भारतीय प्रोपेगेंडा आलमी सतह पर बेनकाब करने का मिशन। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से सऊदी अरब, यूएई और कुवैत के सफ़ीरों की अलग अलग मुलाकातें। वज़ीर-ए-आज़म ने पहलगाम वाक़या पाकिस्तान से जोड़ने की बेबुनियाद भारतीय इल्ज़ामात मुस्तरद कर दिए। शफ़ाफ और गैर जानिबदार बैनुल-अक़वामी तहक़ीक़ात के मुतालबे का इआदा। शहबाज शरीफ ने कहा कि बरादर ममालिक ख़ित्ते में कशीदगी कम करने के लिए भारत को कायल करें। वज़ीर-ए-आज़म ने पाकिस्तान की गैर मुतज़लज़ल हिमायत पर शुक्रिया भी अदा किया। बरादर ममालिक के सफ़ीरों ने कहा कि ख़ित्ते में अमन व सलामती के लिए पाकिस्तान के साथ मिलकर काम करना चाहते हैं। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक़ डार का पैनामा और डेनमार्क के वज़राए ख़ारजा से टेलीफोनिक राब्ता। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक इसहाक़ डार ने दोनों ममालिक के वज़राए ख़ारजा को इलाक़ाई सूरत हाल से आगाह किया। भारत के इश्तियाल अंगेज़ प्रोपेगेंडे, पाकिस्तान के खिलाफ गैर कानूनी और यकतरफा इक़दामात से मुताल्लिक़ भी बताया। इसहाक़ डार ने कहा कि भारत का सिंध तास मुआहिदा मुअत्तल करना बैनुल-अक़वामी क़वानीन की खुली खिलाफ वर्जी है। पैनामा और डेनमार्क के वज़राए ख़ारजा ने जोर दिया कि फ़रीक़ैन तहम्मुल का मुज़ाहरा करें। पाकिस्तान का सिंतास मुआहिदे की यकतरफा मुअत्तली पर भारत को बाकायदा नोटिस भेजने का फैसला। भारत को नोटिस नई दिल्ली में पाकिस्तानी हाई कमीशन के जरिए भारतीय हुकाम के हवाले किया जाएगा। भारत 15 रोज़ में नोटिस का जवाब देने का पाबंद होगा। ज़राए के मुताबिक नोटिस में भारत से सिंतास मुआहिदे की यकतरफा मुअत्तली की ठोस वजूहात तलब की जाएंगी। भारतीय जवाब की रोशनी में पाकिस्तान अगला रद्द-ए-अमल तय करेगा। ज़रूरत पड़ने पर पाकिस्तान आलमी अदालत इंसाफ से रुजू करेगा। ऐसा कोई कदम ना उठाया जाए जो खित्ते में वसी तनाज़े का बाइस बने। अमरीकी नायब सदर जेडी वेंस का भारत और पाकिस्तान पर मिलजुल कर मामला हल करने पर जोर। कहा, उम्मीद है पाकिस्तान असलियत पसंदों की तलाश में इंडिया से ताउन करेगा ताकि पहलगाम वाक़े के जिम्मेदारों को कैफरे किरदार तक पहुँचाया जा सके। तर्जुमान अमरीकी महकमा ख़ारिजा टैमी ब्रोस कहती हैं कि अमरीका भारत और पाकिस्तान से बढ़ती कशीदगी के ज़िम्मेदाराना हल का मुतालबा करता है, जिससे तवील मुद्दती अमन और इलाकाई इस्तेहकाम बरकरार रहे। हम खित्ते में कशीदगी नहीं चाहते। अगर भारत ने कोई मुहिम जोई की तो भरपूर जवाब देंगे। अमरीका में पाकिस्तानी सफ़ीर रिजवान सईद शेख कहते हैं, पाकिस्तान ने हमेशा जिम्मेदारी और सब्र व तहम्मुल का मुजाहरा किया। भारत अपनी जाबराना पॉलिसियों, इंतखाबी मजबूरियों या इंतज़ामी कोताहियों का बोझ पाकिस्तान पर नहीं डाल सकता। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तक़िल मंदूब आसिम इफ्तिखार की सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस से मुलाकात। खित्ते में कशीदगी कम करने से मुताल्लिक़ उमूर पर तबादला ख्याल। आसिम इफ्तिखार ने खित्ते में अमन और इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान का अज़्म दोहराया। आसिम इफ्तिखार आज न्यूयॉर्क में अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। पाकिस्तान ने पहलगाम वाक़े की तहक़ीक़ात के लिए अक़वाम मुत्तहिदा का कमीशन बनाने की पेशकश कर दी। वज़ीर दिफ़ा ख़ाजा आसिफ कहते हैं, यूएन कमीशन बना लिया जाए या 2-3 ममालिक मिलकर तहक़ीक़ात कर लें, पाकिस्तान तैयार है। चाहे तो अमरीका, रूस, चीन, तुर्की, ईरान या कोई भी मुल्क तहक़ीक़ात कर ले। ख़ाजा आसिफ के मुताबिक भारत तहक़ीक़ात की पेशकश इसलिए कबूल नहीं कर रहा, उसे खौफ है कुछ और ना निकल आए। कशीदगी जितनी भी हो, मुज़ाकरात का रास्ता ही अपनाया जाता है। भारतीय मुहिमजोई का फौरी और फैसला कुन जवाब दिया जाएगा। सिपा सलार का 2 टोक ऐलान। आर्मी चीफ जनरल नासिर मुनीर का टिला फील्ड फायरिंग रेंज के दौरे के दौरान जवानों से खिताब। बोले, कौमी मुफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हमारी तैयारी मुकम्मल है। मुल्क की खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत के लिए मुसल्लह अफ़वाज का अज़्म गैर मुतज़लज़ल है। आर्मी चीफ ने मंगला स्ट्राइक कोर की जंगी मशकों का मुआयना किया। मशकों में मल्टी रोल लड़ाका तैयारे, जंगी हेलीकॉप्टर्स, तवील फासले तक मार करने वाली तोपें और जदीद फील्ड इंजीनियरिंग तकनीक्स का अमली मुज़ाहरा किया गया। पाक फौज किसी भी जारहियत का मुंह तोड़ जवाब देने के लिए तैयार। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक पाक आर्मी जंगी मशकों की तैयारियों में मसरूफ। मशकों में जदीद हथियारों और साजो सामान से ऑपरेशनल तैयारी की गई। मशकों में पाक फौज के अफसरान और जवानों की पेशा वराना महारत की भरपूर झलक। जंगी मशकों का मकसद दुश्मन की किसी भी जारहियत का भरपूर जवाब देना है।
پہلگام واقعے پر را کی خفیہ دستاویز لیک، بھارتی انٹیلیجنس ایجنسی کا سربراہ برطرف لیفٹیننٹ جنرل ٹی ایس رانا کو ڈیفنس انٹیلیجنس ایجنسی کے ڈائریکٹر جنرل کے عہدے سے ہٹا دیا گیا، جبری طور پر اندرمان ونکوبار کالا پانی بھیج دیا گیا۔ پہلگام واقعے کی صداقت پر لیک رپورٹس نے بھارتی حکومت کا جھوٹ بے نقاب کر دیا۔ دستاویزات میں اعلیٰ سطح کے جھوٹے آپریشنز میں فوجی اور سیکیورٹی اداروں کا کردار سامنے آ گیا۔ پہلگام واقعے پر بھارت سچ سے منہ چھپانے لگا۔ وزیراعظم شہباز شریف کی کاکول اکیڈمی میں پاسنگ آؤٹ پریڈ سے خطاب پر بھارتی حکومت تلملا اٹھی۔ بھارت کی شکایت پر وزیراعظم کی تقریر یوٹیوب سے ہٹا دی گئی۔ یوٹیوب انتظامیہ کے مطابق شہباز شریف کی تقریر ہٹائے جانے کے خلاف اپیل کا حق موجود ہے۔ وفاقی وزیر اطلاعات بھی بھارتیوں کے نشانے پر عطا تارڑ کو موبائل فون پر بھارتی نمبروں سے ہراساں کرنے کی کوشش، بھارت کی طرف سے دھمکی آمیز کالز۔ ناکام سیکیورٹی پالیسی کی وجہ سے پہلگام واقعہ ناکام ہوا، بھارت نے اعتراف کر لیا۔ بھارت کا فالس فلیگ آپریشن اور انٹیلیجنس ناکامی پر شدید تنقید کی زد میں ہے۔ انسداد دہشت گردی کے ماہر اجے ساہنی نے پہلگام واقعے کو مودی حکومت کی ناکامی قرار دے دیا، کہتے ہیں مودی سرکار اپنے سیاسی فائدے کے لیے جھوٹا پروپیگنڈا کر رہی ہے۔ بالا کوٹ اور پلوامہ سے متعلق بھی مودی سرکار کے تمام دعوے جھوٹے ثابت ہوئے۔ بھارت کی پاکستان کے خلاف سرجیکل سٹرائکس کے کامیاب ہونے کا ایک بھی ثبوت نہیں۔ بھارتی فوج خود دہشت گردی کراتی ہے۔ بھارتی فوج نے دہشت گردوں سے مل کر چٹی سنگھ پورہ میں سکھوں کا قتل عام کرایا۔ سابق بھارتی لیفٹیننٹ جنرل کے ایس گل کے اہم انکشافات، بولے چٹی سنگھ پورہ قتل عام کا مقصد سکھوں کو کشمیر سے نکالنا اور امریکی صدر کلنٹن کے سامنے پاکستان کے خلاف پروپیگنڈا کرنا تھا۔ چاہے تو سپریم کورٹ کے جج سے تحقیقات کرا لیں، واقعے میں بھارتی فوج ہی ملوث نکلے گی۔ بھارتی فوج کے قتل عام میں ملوث ہونے کی رپورٹ وزیر داخلہ اڈوانی کو بھجوائی گئی، لیکن انکوائری نہ ہوئی۔ 5 معصوم کشمیری جوانوں کو پکڑ کر گولی مار دی اور انہیں واقعے کا ذمہ دار قرار دیا گیا۔ بھارتی پروازوں کے لیے پاکستانی فضائی حدود کی بندش کا 9واں روز۔ 8 روز میں ہندوستانی فضائی کمپنی کو 170 کروڑ بھارتی روپے سے زائد کا نقصان۔ پاکستانی فضائی حدود کی بندش سے 800 سے زائد بھارتی پروازیں متاثر۔ انڈیگو ایئر لائنز نے سینٹرل ایشیا کے لیے فضائی آپریشن معطل کر دیا۔ ایئر انڈیا کا ایویشن کو خط، سال بھر پابندی سے $60 کروڑ نقصان کا اندیشہ۔ سبسڈی دینے کا مطالبہ، ایویشن وزیر کا فوری مالی امداد دینے سے انکار۔ پاک سرزمین کے دفاع کے لیے پوری قوم یک زبان۔ ملک بھر کی مساجد میں جمعے کے خطبات میں پاکستان زندہ باد، پاک فوج زندہ باد کے نعرے بلند۔ چیئرمین پاکستان علماء کونسل حافظ طاہر محمود اشرفی نے کہا کہ ہر لمحہ پاک فوج کے شانہ بشانہ ہے۔ ملک کے متعدد شہروں میں پاک فوج سے اظہار یکجہتی کے لیے ریلیاں اور اجتماعات۔ راولپنڈی میں بھارتی جارحیت کے خلاف سول سوسائٹی اور اسکول کے بچوں کا احتجاج۔ فضائیں پاک فوج زندہ باد کے نعروں سے گونج اٹھیں۔ گوجرا میں افواج پاکستان سے اظہار یکجہتی اور بھارتی جارحیت کے خلاف ریلی۔ گوجرانوالہ، لاڑکانہ، جہلم، وہاڑی، کوٹ ادو کے شہریوں نے بھی بھارتی جارحانہ اقدامات کی شدید مذمت کی۔